14 अगस्त 1947 ये रेडियो पाकिस्तान लाहौर है। आपको पाकिस्तान मुबारक। 1947 पाकिस्तान अभी बना ही था, खजाना खाली, रियासत कमजोर, दुश्मन ताकतवर। कायद आज़म एक एक करके मुल्क के मसाइल सुलझाने में मसरूफ थे कि अचानक उनके नाम एक खत आता है। एक ऑस्ट्रेलियाई साइंसदान का खत लिखा था कि दुनिया बदलने वाली है, मुस्तकबिल उस कौम का होगा जिसके पास एटमी ताकत होगी। साथ ही एक मशवरा भी था, एक ऐसा मशवरा जिसके बारे में उस वक्त किसी ने तसव्वुर भी नहीं किया होगा कि वो एक दिन पाकिस्तान के एटम बम की पहली चिंगारी बनेगा। लेकिन एटम बम तक पहुंचने का सफर आसान नहीं था। ये जासूसी, धमकियों और आलमी साजिशों से भरी एक खुफिया जंग थी। कभी इबरत का निशान बनाने की धमकी दी गई तो कभी अरबों डॉलर की पेशकशें हुई। कभी भारत ने पीआईए का जहाज हाईजैक करवाकर हालात बिगाड़ने की कोशिश की तो कभी इसराइल के साथ मिलकर पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को मिटाने की साजिश की। मगर फिर एक ऐसा मोड़ भी आया जब भारत के ही एक वज़ीर-ए-आज़म की टेलीफोन कॉल ने पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को हमेशा के लिए महफूज बना दिया। और फिर वो दिन आया जब 28 मई 1998 को एक बटन दबा और चागी के खामोश पहाड़ धमाकों से लरस उठे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कायद-ए-आज़म को मिलने वाले उस खत में आखिर ऐसा क्या था जो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की पहली ईंट साबित हुआ। पाकिस्तान के हाईजैक होने वाले जहाज को भारत ले जाने का मंसूबा कैसे नाकाम हुआ और भारत के वज़ीर-ए-आज़म की वो कौन सी हिमाकत थी जिससे पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी कुव्वत बन गया। आज हम बताएंगे पाकिस्तान के एटम बम तक पहुंचने की ड्रामाई और सनसनीखेज कहानी जो बहुत कम लोग जानते हैं। लेकिन उससे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो कहानी शुरू करते हैं कायद-ए-आज़म को मिलने वाले उस खत से। ये ऑस्ट्रेलिया के साइंसदान सर मार्क ओलिफेंट थे, एटॉमिक साइंस के एक्सपर्ट। उन्होंने खत में लिखा कि आने वाला दौर साइंस और टेक्नोलॉजी का है। आपके नए मुल्क पाकिस्तान को साइंस, खास तौर पर एटॉमिक और न्यूक्लियर फिजिक्स पर तवज्जो देनी चाहिए। इस काम के लिए उन्होंने कायद-ए-आज़म को एक शख्स का नाम भी बताया और कहा कि पूरे सब कॉन्टिनेंट में न्यूक्लियर फिजिक्स को उनसे ज़्यादा कोई नहीं जानता। वो नाम था डॉक्टर रफ़ी मोहम्मद चौधरी का। डॉक्टर रफ़ी मोहम्मद चौधरी सर मार्क ओलिफेंट की बरतानिया में कायम लेबॉर्ट्री में काम कर चुके थे। लेकिन यहाँ एक मसला था, वो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे और कभी पाकिस्तान नहीं आए थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फ़ौरन उन्हें ख़त लिखा और पाकिस्तान आने की दावत दी। साथ ही उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के फ़िज़िक्स डिपार्टमेंट का हेड बनाने की ऑफ़र भी कर दी। उधर जब इंडिया के वज़ीर-ए-आज़म नेहरू को पता चला तो उन्होंने डॉक्टर रफ़ी चौधरी को रोकने की बहुत कोशिश की, यहाँ तक कि नेशनल फ़िज़िक्स लेबॉर्ट्री में डेप्यूटी डायरेक्टर बनाने की पेशकश कर दी। लेकिन डॉक्टर रफ़ी नहीं रुके। ये वही रफ़ी चौधरी हैं जिन्हें डॉक्टर समर मुबारक मंद ने 1998 में पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम का रियल फाउंडर करार दिया था। ये वही रफ़ी चौधरी हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की उस मीटिंग में भी शरीक थे जो 1972 में एटम बम बनाने के लिए मुल्तान में बुलाई गई थी। और ये वही रफ़ी चौधरी हैं जिन्हें सदर ज़ियाउल हक ने हाथ उठाकर फौजी अंदाज में सलूट किया था। बहरहाल पाकिस्तान आकर डॉक्टर रफ़ी ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर फिज़िक्स डिपार्टमेंट संभाला और ऐसे शागिर्द पैदा किए जो पाकिस्तान को एटमी मैदान में उतारने की तैयारी में लग गए। लेकिन ये इतना आसान नहीं था। खुदा का करना ये हुआ कि उसी ज़माने में अमेरिका ने एटम्स फॉर पीस के नाम से एक प्रोग्राम लॉन्च किया। प्रोग्राम का मकसद दूसरे मुल्कों को एटमी तवानाई की सलाहियत फराहम करना था, लेकिन इस शर्त पर
کہ وہ ایٹم بم نہیں بنائیں گے۔ اکتوبر 1954 میں پاکستان کے وزیر اعظم محمد علی بوگرا امریکہ پہنچے، صدر آئزن ہاور سے ملاقات کی اور ایٹمز فار پیس پروگرام میں شامل ہونے پر بات کی۔ 11 اگست 1955 کو دونوں ملکوں کے درمیان معاہدہ ہوا، جس کے تحت امریکہ نے پاکستان کو ایک پروٹوٹائپ ایٹمی ری ایکٹر فراہم کر دیا۔ امریکہ نے پاکستانی سائنسدانوں کو اس سلسلے میں ضروری ٹریننگ بھی دینا شروع کر دی۔ اسی دوران پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کی بنیاد بھی رکھ دی گئی۔ مقصد وہی تھا، یعنی اپنی ایٹمی صلاحیت کو میڈیکل، انڈسٹری اور دیگر شعبوں میں استعمال کرنا۔ ٹریننگ حاصل کرنے والوں میں ایک سائنسدان منیر احمد خان بھی تھے۔ وہ جب ٹریننگ مکمل کر کے لوٹے تو انہیں ایٹامک انرجی کمیشن کا ہیڈ بنا دیا گیا۔ منیر احمد خان بھی ڈاکٹر رفیع چودھری کے شاگردوں میں سے ہی ایک تھے۔ خیر، اب امریکہ نے ایٹمی ری ایکٹر تو دے دیا، لیکن اسے چلانے کے لیے یورینیم کی ضرورت تھی۔ لہٰذا 1960 میں لاہور اور ڈھاکہ میں 2 سینٹرز قائم کیے گئے اور یورینیم کی تلاش شروع کر دی گئی۔ قدرت مہربان تھی، ڈیرہ غازی خان سے یورینیم کے ذخائر مل گئے، کام بن گیا۔ سچ تو یہ ہے کہ 1955 کے بعد طویل عرصے تک پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کا مقصد ایٹمی بجلی بنانا اور دوسرے پرامن مقاصد کے لیے استعمال کرنا تھا، لیکن پھر جب خطے کے حالات بدلے تو پاکستان کے ارادے بھی بدلنے لگے۔ ہوا یوں کہ 1962 میں چین اور بھارت کی جنگ چھڑ گئی۔ اس کے 2 سال بعد چین نے ایٹمی دھماکہ کر دیا۔ امریکہ، سوویت یونین، برطانیہ اور فرانس کے بعد چین ایٹمی طاقت بن گیا۔ ایک طرف چین کی ایٹمی طاقت، دوسری طرف پاکستان سے بڑھتی دوستی نے انڈیا کو خوفزدہ کر دیا۔ اس نے بھی ایٹمی ہتھیاروں کی جانب قدم بڑھانا شروع کر دیے۔ انڈیا کے عزائم کو دیکھتے ہوئے پاکستان میں یہ سوچا جانے لگا کہ اگر انڈیا نے ایٹمی ہتھیار بنا لیے تو وہ پاکستان کے خلاف بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو تب پاکستان کے وزیر خارجہ تھے۔ وہ فوراً حرکت میں آئے۔ کابینہ میں تجویز پیش کی گئی کہ پاکستان کو بھی ایٹمی ہتھیاروں کا پروگرام شروع کر دینا چاہیے، لیکن صدر ایوب خان اور بعض وزیروں نے تجویز کی سخت مخالفت کی۔ بی بی سی کے مطابق 1968 میں صدر ایوب خان فرانس کے دورے پر گئے۔ وہاں فرانسیسی صدر چارلس ڈی گول نے خود پاکستان میں ایٹمی پروسیسنگ پلانٹ بنانے کی پیشکش کی، لیکن صدر ایوب نے اسے ٹھکرا دیا۔ دوسری طرف بھارت سے مسلسل ایسی خبریں آنے لگیں کہ وہ ایٹمی ہتھیاروں کی جانب تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ اب تو ذوالفقار علی بھٹو نے ٹھان لی کہ کچھ بھی ہو جائے ایٹم بم تو بنانا ہے۔ 16 دسمبر 1971 کو فال آف ڈھاکہ کے بعد بھٹو ملک کے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بن گئے۔ فیصلوں کی طاقت اب ان کے ہاتھ میں تھی۔ جنوری 1972 میں انہوں نے ملتان میں ملک کے بڑے بڑے سائنسدانوں کو اکٹھا کیا اور ان سے نیوکلیئر بم کی فرمائش کر دی۔ اس واقعے کی تفصیل آپ کو ہماری سیٹ عابد پر بنی اس ویڈیو میں مل جائے گی۔ یہ ویڈیو بھی ضرور دیکھیے گا کیونکہ اس میں سیٹ عابد کے اہم کردار کو بھی تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ تو سائنسدانوں کے ساتھ میٹنگ کے بعد بھٹو نے ایران، ترکی، مراکش، الجزائر، تیونس، لیبیا، مصر اور شام کے طوفانی دورے کیے۔ مقصد تھا ان ملکوں سے اپنے مشن کے لیے تعاون حاصل کرنا۔ 1973 میں پاکستان نے ایٹمی ہتھیار بنانے کے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ ساتھ ہی فرانسیسی حکومت کو ایٹمی ری پروسیسنگ پلانٹ کی تعمیر کی پرانی پیشکش پر آمادہ کیا جو ایوب خان نے مسترد کر دی تھی۔ اسی دوران بھارت نے مئی 1974 میں ایٹمی دھماکہ کر دیا۔ اب تو ذوالفقار علی بھٹو پر جلد سے جلد ایٹمی طاقت بننے کا بھوت سوار ہو گیا، کیونکہ انہیں خدشہ تھا کہ بھارت ایٹامک پاور بننے کے بعد پاکستان کے خلاف کوئی بھی حرکت کر سکتا ہے۔ ایسے میں انہوں نے وہ مشہور بیان دیا کہ ہم گھاس کھا لیں گے مگر ایٹم بم ضرور بنائیں گے۔ لیکن ظاہر ہے ایٹم بم بنانا کوئی بچوں کا کھیل تو تھا نہیں۔ ایسے میں انہیں امید کی ایک کرن نظر آئی، ڈاکٹر عبدالقدیر خان۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ہالینڈ میں میٹالرجی میں MSc اور پھر بیلجیم کی یونیورسٹی سے اسی شعبے میں PhD کر رکھی تھی۔ 1972 کے بعد سے وہ ہالینڈ کی یورینیم انرچ کرنے والی ایک کمپنی سے وابستہ ہو گئے۔
ڈاکٹر عبد القدیر تھے تو ہالینڈ میں، مگر ان کا دل پاکستان کے لیے دھڑکتا تھا۔ جب بھارت نے 1974 میں ایٹمی تجربہ کیا تو وہ وطن عزیز کی سلامتی کے حوالے سے شدید فکر مند ہو گئے۔ انہوں نے فوراً وزیر اعظم بھٹو کو خط لکھا اور بتایا کہ وہ یورینیم کو انرچ کر کے ایٹم بم بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے خط میں اس حوالے سے کچھ تفصیلات بھی لکھیں جنہیں پڑھ کر بھٹو کو لگا کہ اس آدمی کی باتوں میں دم ہے۔ بھٹو نے فوراً ڈاکٹر خان کو پاکستان بلایا اور یوں 1976 میں شروع ہوا پاکستان کا ایک خفیہ ایٹمی پروگرام جسے نام دیا گیا پروجیکٹ 706۔ اسلام آباد میں ایئرپورٹ کے قریب ایک عمارت بنائی گئی۔ پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کے سائنسدان اور انجینئرز سب مل کر اس پروجیکٹ 706 پر کام کرنے لگے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ پاکستان میں نہ سینٹریفیوج کی مشینیں تھیں اور نہ انہیں چلانے کا تجربہ رکھنے والے لوگ۔ سینٹریفیوج دراصل ایک بہت تیزی سے گھومنے والی مشین ہوتی ہے جو یورینیم کے آئسوٹوپس کو الگ کر کے یورینیم 235 بناتی ہے اور اسی سے ایٹم بم بنتا ہے۔ ڈاکٹر عبد القدیر کی چونکہ ہالینڈ میں ملازمت تھی، اس لیے وہ واپس چلے گئے تھے۔ انہیں جب پتہ چلا کہ پاکستان میں سینٹریفیوج کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تو وہ 1976 میں دوبارہ پاکستان آئے اور سارا کام انہوں نے خود سنبھال لیا۔ انہیں ہالینڈ کی کمپنی میں کام کے دوران دنیا کے بہترین سینٹریفیوجز کے بلو پرنٹس تک رسائی حاصل تھی۔ وہ ان سب کو کاپی کر کے پاکستان لے آئے۔ ڈاکٹر خان کی نگرانی میں کہوٹا میں لیبارٹری تعمیر ہوئی۔ اب اگلا مرحلہ ان لیبارٹریوں کے لیے مشینوں کی خریداری کا تھا۔ یورپی ممالک نے اپنی کمپنیوں پر پابندی لگا رکھی تھی کہ وہ کوئی مشین تو کیا، اس کا ایسا کوئی پرزہ بھی کسی ملک کو نہیں بیچ سکتی جو ایٹمی پروگرام میں استعمال ہوتا ہو۔ اس مسئلے کا حل یہ نکالا گیا کہ ان مشینوں کے بیسک پرزے تو لوکل انجینئر سے تیار کروا لیے گئے، جبکہ مشینوں کی خریداری کے لیے ڈاکٹر عبد القدیر خان کا تجربہ کام آیا۔ ان مشینوں کی خصوصیت یہ تھی کہ یہ میڈیکل اور انڈسٹریل پروجیکٹ میں بھی استعمال ہوتی تھی۔ ڈاکٹر صاحب نے اسی سے فائدہ اٹھایا۔ ان کے پاس یہ مشینری بنانے والی 100 یورپین، کینیڈین اور امریکی کمپنیوں کی ایک لسٹ موجود تھی۔ انہوں نے اس مشینری کا ہر پرزہ الگ الگ کمپنیوں سے منگوایا تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ ان کی خریداری کے لیے پاکستان کے مختلف تاجروں کو استعمال کیا گیا۔ جو حساس پرزے یہ تاجر نہیں خرید سکے ان کے لیے کاغذوں پر فرضی میڈیکل اور انڈسٹریل کمپنیاں بنائی گئیں اور ان فرضی کمپنیوں کے نام پر یہ پرزے امپورٹ کیے گئے۔ نائجر سے 400 ٹن یورینیم آکسائڈ بھی خفیہ طور پر منگوایا گیا جو انرچ یورینیم بنانے میں کام آتا ہے۔ یہ سب کرنے میں اتنی احتیاط کی جا رہی تھی کہ جو پاکستانی تاجر ایک پرزہ خرید لیتا اس سے پھر کوئی دوسری خریداری نہیں کروائی جاتی تھی۔ یوں سینٹریفیوج مشینوں کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ پرزوں کو جوڑ کر مشینیں بنانے میں کچھ میتھمیٹکس اور فزکس کے مسائل بھی تھے۔ ان مسائل کے حل کے لیے قائد اعظم یونیورسٹی کے پروفیسرز کی خدمات حاصل کی گئیں۔ بہرحال عبد القدیر خان اور دیگر لوگوں کی محنت سے کہوٹا لیبارٹری میں 1974 میں ہی یورینیم انرچ کرنے کا کام شروع کر دیا گیا اور 1978 میں مکمل طور پر کامیابی بھی حاصل کر لی گئی۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ایک سابق آفیسر بی رامن نے اپنی کتاب کاؤ بوائز آف را میں دعویٰ کیا ہے کہ بھارت کو 1978 میں ہی پتہ چل چکا تھا کہ پاکستان نے یورینیم کو انرچ کرنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے۔ اسے یہ خبر اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے دی تھی، لیکن موساد کو یہ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یورینیم انرچ پلانٹ آخر ہے کہاں۔ پلان تھا اسے ڈھونڈ کر تباہ کرنا۔ اس کے لیے بھارتی زمین سے فضائی کارروائی ہونی تھی۔ موساد نے پاکستان کی نیوکلیر سائٹ کو تلاش کرنے کی ذمہ داری بھارتی ایجنسی را کو دی۔ بھارتیوں کو شبہ تھا کہ ہو نہ ہو کہوٹا پلانٹ ہی وہ جگہ ہے جہاں پاکستان یورینیم انرچمنٹ کر رہا ہے۔ اب اس شبے کو یقین میں بدلنے کے لیے بھارت نے ارد گرد جاسوسوں کا جال بچھا دیا۔ وہاں قریب ہی ایک نائی کی دکان تھی جہاں کہوٹا کے کچھ سائنسدان بال کٹوانے آیا کرتے تھے۔ را کے ایجنٹوں نے وہاں سے بال جمع کرنا شروع کیے اور انہیں بھارت بھیجتے رہے۔ بھارت میں کئی سال تک ان بالوں پر ریسرچ ہوتی رہی اور پھر ایک سیمپل انہیں ایسا مل ہی گیا جس میں یورینیم 235 کی تابکاری کے ذرات تھے۔ اب
साबित हो चुका था कि पाकिस्तान एटम बम की तरफ बढ़ रहा है और उसका मरकज है यही कहोटा प्लांट। प्लान के मुताबिक अब इजरायली तैयारों को भारत में रिफ्यूलिंग के बाद पाकिस्तान के उस प्लांट पर हमला करना था। बी रामन के मुताबिक रॉ के ऑफिसर जब इस प्लान की परमिशन लेने के लिए वज़ीर-ए-आज़म मोरारजी देसाई के पास गए तो उन्होंने इनकार कर दिया, साफ कह दिया कि वो किसी मुल्क के मामलात में मुदाखलत नहीं चाहते। मोरारजी देसाई ने सिर्फ इनकार ही नहीं किया बल्कि मुबैना तौर पर सदर ज़िया-उल-हक को फ़ोन करके भी कहा कि कहोटा प्लांट में क्या हो रहा है भारत सब जानता है। ये सुनते ही ज़िया-उल-हक फ़ौरन हरकत में आए, कहोटा प्लांट के आसपास फैले भारतीय जासूसों का पता चलवाया और उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचा दिया। मोरारजी देसाई को बाद में पाक भारत ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिशों पर 1988 में निशाने पाकिस्तान से भी नवाजा गया। पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम कामयाबी की पटरी पर दौड़ने लगा। सामने मंजिल थी एटम बम की, लेकिन जहां ये सब हो रहा था और उधर अमेरिका ये सब देख रहा था। इसी दौरान अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा की वो मशहूर धमकी भी सामने आई जिसमें उन्होंने भुट्टो से कहा था कि हम तुम्हें इबरत का निशान बना देंगे। उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रावलपिंडी जलसे में ख़त लहराते हुए उसे हेनरी किसिंजर की धमकी बताया था। भुट्टो का कहना था कि उनके खिलाफ आलमी साजिश रचाई गई है जिसकी फंडिंग अमेरिका कर रहा है और सियासी मुखालफिन मोहरा बने हुए हैं। बहरहाल यहाँ सवाल यह है कि अमेरिका को पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के बारे में पल पल की खबर कैसे मिल रही थी। उसका जवाब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने अपनी किताब दास्तान अज़्म में दिया है। वो लिखते हैं कि कहोटा रिसर्च लेबॉर्ट्री में काम करने वाले चंद साइंसदान अमेरिका के मुखबिर थे। जब शक हुआ तो उनकी निगरानी की जाने लगी। बाद में इन सबको वहाँ से हटा दिया गया। एक दिन एक सिपाही पत्थर नुमा कोई चीज़ लेकर आया। उसे खोल कर देखा गया तो उसमें एक ड्राई बैटरी, ट्रांसमीटर और कुछ आलात लगे हुए थे जिन्हें नाकारा बना दिया गया। ये खबर सदर ज़िया-उल-हक को दी गई। चंद रोज़ बाद अमरीकी सफ़ीर जनरल ज़िया-उल-हक से मिलने आया और एटमी मामले पर बात की। ज़िया-उल-हक ने इंतहाई नरमी से कहा कि पाकिस्तान कोई एटम बम नहीं बना रहा। अमरीकी सफ़ीर मुस्कुराया और कहा कि हमारी इंटेलिजेंस बहुत अच्छी है, आप नाश्ते में क्या खाते हैं हमें ये भी पता चल जाता है। उस पर ज़िया-उल-हक ने कुर्सी से टेक लगाया और कहा कि अगर आप किसी पत्थर की मदद से मालूमात हासिल कर रहे थे तो हमारे जवानों ने वो पत्थर खोलकर उसे नाकारा बना दिया है। अब आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये सुनते ही अमरीकी सफ़ीर के चेहरे का रंग उड़ गया और वो फ़ौरन उठकर चला गया। जनवरी 1979 में अमेरिका ने पाकिस्तान पर एटम बम की तैयारी का इल्ज़ाम लगाया और फ़ौजी और इक़्तिसादी इमदाद रोक दी। लेकिन फिर ये हुआ कि उसी साल के आखिर में सोवियत फ़ौज ने अफ़गानिस्तान पर हमला कर दिया। अमेरिका को पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ गई और उसे मजबूरन पाकिस्तान पर से पाबंदियां उठाना पड़ी। पाकिस्तान के लिए ये सुनहरी मौका था और ज़िया-उल-हक ने इससे खूब फ़ायदा उठाया। सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जंग में पाकिस्तान अमेरिका का फ्रंट लाइन इत्तेहादी था। अमेरिका ने न सिर्फ पाकिस्तान की इमदाद बहाल की बल्कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम की तरफ से भी आंखें बंद कर ली। लेकिन जैसे ही सोवियत यूनियन अफगानिस्तान से निकला, अमेरिका ने 1990 में पाकिस्तान पर दोबारा पाबंदियां लगा दी। तब तक पाकिस्तान अपना काम कर चुका था। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान अपनी किताब में लिखते हैं कि 10 दिसंबर 1984 को वो जनरल ज़िया-उल-हक के दफ्तर में गए और उन्हें बताया कि हमने एटम बम बना लिया है। ये खबर सुनते ही जनरल ज़िया-उल-हक खुशी से झूम उठे और आगे बढ़कर अब्दुल कदीर खान का माथा चूम लिया। लेकिन खबर खुफिया रखी गई, कोई एटमी धमाका नहीं किया गया। ये मौका भारत ने कई बरसों बाद दिया। ग्यारह मई 1998 को भारत ने पोखरान में एक के बाद एक 3 एटमी धमाके किए। इस पर पाकिस्तान की हुकूमत और फैसला साजों पर दबाव पड़ने लगा। अवाम चाहते थे कि भारत के इन एटमी धमाकों का फौरी जवाब दिया जाए, लेकिन दुनिया की बड़ी ताकतें पाकिस्तान को किसी भी कीमत पर ऐसा करने से रोक रही थी। इससे पहले कि पाकिस्तानी हुक्मरान कोई फैसला करते, 13 मई को भारत ने मजीद 2 धमाके कर दिए। At 15:45 hours, India conducted 2 underground nuclear tests in the Pokhran range. अब
پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر تھیں۔ ادھر عوام کے جذبات تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے، ادھر بھارتی حکمراں اور سیاستدان بھڑکیلے بیان دے کر پاکستان کو دھمکا رہے تھے۔ 11 مئی کو جب بھارت نے پہلے 3 دھماکے کیے، اس وقت وزیراعظم نواز شریف قازقستان میں تھے۔ دورہ مختصر کیا اور فوراً پاکستان پہنچے۔ 13 مئی کو کابینہ کی ڈیفنس کمیٹی کا اجلاس بلایا۔ تینوں سروسز چیفز، وفاقی وزراء، کہوٹا ریسرچ لیبارٹریز کے ہیڈ ڈاکٹر عبدالقدیر خان، پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کے سربراہ ڈاکٹر سمر مبارک منت نے شرکت کی۔ سہیل وڑائچ کی کتاب غدار کون میں نواز شریف نے دعویٰ کیا ہے کہ دفاعی کمیٹی کے اس اجلاس میں آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت اور نیول چیف ایڈمرل فصیح بخاری دونوں نے ایٹمی دھماکوں کی مخالفت کی، جبکہ پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر مارشل پرویز مہدی قریشی نے ایٹمی دھماکے کرنے کے حق میں رائے دی۔ بعد میں جنرل جہانگیر کرامت نے شجاع نواز کی کتاب کراس سوارڈز میں مخالفت کی وجہ یہ بیان کی کہ وہ چاہتے تھے کہ جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کیا جائے۔ سب جانتے تھے کہ دھماکوں کے نتیجے میں امریکی پابندیاں لگیں گی، لیکن انہوں نے حکومت سے کہہ دیا تھا کہ وہ جو فیصلہ کرے گی اس کی حمایت کی جائے گی۔ اگلے روز یعنی 14 مئی کو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس سے متعلق وزیر خزانہ سرتاج عزیز اپنی کتاب بٹوین ڈریمز اینڈ ریالٹیز میں لکھتے ہیں کہ اجلاس میں 3 وزراء نے فوری ایٹمی دھماکوں کا مطالبہ کیا۔ 6 وزیروں کی رائے تھی کہ ایٹمی دھماکے نہ کرنے کے عوض ملنے والے معاشی پیکج کو قبول کر لینا چاہیے۔ باقی 6 وزیر نہ 3 میں تھے نہ 13 میں۔ سرتاج عزیز خود بھی ایٹمی دھماکوں کے حق میں نہیں تھے۔ ادھر انڈین لیڈرشپ کی دھمکیوں میں شدت آ رہی تھی۔ کوئی آزاد کشمیر پر حملے کی بات کر رہا تھا تو کوئی پاکستان کو مشورہ دے رہا تھا کہ اب وہ سر جھکا کر جینا سیکھ لے۔ بھارتی وزیراعظم اٹل بہاری واجپئی اور ان کے نائب ایل کے ایڈوانی نے تو سیدھا پاکستان پر ایٹم بم گرانے کی دھمکی دے ڈالی۔ دوسری طرف مغربی طاقتیں پاکستان کو روکنے کی کوششیں کر رہی تھیں۔ امریکی صدر بل کلنٹن نے 4 بار نواز شریف کو فون کیا اور ایٹمی دھماکے نہ کرنے کے بدلے $5 ارب کی آفر کر دی۔ یہ آفر کم نہیں تھی۔ پاکستان اس وقت بھی شدید مالی مشکلات کا شکار تھا، لیکن نواز شریف نے انکار کر دیا۔ وہ دھماکوں کا فیصلہ کر چکے تھے۔ امریکی صدر بل کلنٹن نے جب دیکھا کہ پاکستان نہیں مان رہا تو انہوں نے دھمکانے کے لیے اپنے نائب وزیر خارجہ اسٹروپ ٹالبوٹ کو بھیجا۔ بعد میں اسٹروپ ٹالبوٹ نے اپنی کتاب انگیجنگ انڈیا میں اعتراف کیا کہ حکومت پاکستان نے کسی قسم کا دباؤ قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا اور کہہ دیا کہ بھارت کے ایٹمی دھماکوں کا جواب دینے کے سوا کوئی آپشن نہیں۔ پاکستان میں موجود امریکی سفیر نے اس وقت کی اپوزیشن لیڈر بینظیر بھٹو سے بھی رابطہ کیا اور انہیں ایٹمی دھماکوں کی مخالفت پر آمادہ کرنے کی کوشش کی، مگر بینظیر بھی نہیں مانی، بلکہ پیپلز پارٹی نے تو جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر آل پارٹیز کانفرنس بلائی اور حکومت پر ایٹمی دھماکے کرنے کے لیے زور ڈالتے رہے۔ حالانکہ یہ وہ دور تھا جب بینظیر کو کرپشن مقدمات کا سامنا تھا۔ وہ احتساب عدالت میں پیشیاں بھگت رہی تھیں، مگر ملکی مفاد میں انہوں نے حکومتی فیصلے کا ساتھ دیا۔ امریکی سفارتکاروں نے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ اختر مینگل کو بھی پٹی پڑھانے کی کوشش کی، لیکن ایٹمی دھماکوں سے صوبائی حکومتوں کا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں۔ اسی دوران گیلپ پاکستان کے سروے میں 70% سے زائد عوام نے ایٹمی تجربات کی حمایت کی، لیکن اس کے باوجود امریکہ، برطانیہ، جاپان اور دیگر بین الاقوامی طاقتیں پاکستان کو ایٹمی تجربات سے روکنے کی کوششوں میں لگی رہیں۔ ادھر بھارت بھی یہ سب خاموشی سے نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس نے پاکستان کو ایٹمی تجربے سے روکنے کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ 28 مئی کے ایٹمی دھماکے سے ٹھیک 4 دن پہلے یعنی 24 مئی کو ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ 3 ہائی جیکروں نے PIA کا فوکر جہاز ہائی جیک کر لیا۔ یہ جہاز گوادر سے کراچی آ رہا تھا۔ 33 مسافر اور 5 کریو ممبر سوار تھے۔ طیارے نے جیسے ہی اڑان بھری، ہائی جیکروں نے اسلحہ نکالا اور پائلٹ کو جہاز دہلی ایئرپورٹ لے جانے کے لیے کہا، مگر پائلٹ نے ہوشیاری دکھائی اور جہاز کا رخ سندھ کے شہر حیدرآباد کی طرف موڑ دیا۔ ہائی جیکروں کو بتایا گیا کہ وہ بھارتی ریاست گجرات کے بھوج ایئرپورٹ پر ری فیولنگ کے لیے اتریں گے، اس کے بعد دہلی جائیں گے۔ ہائی جیکرز دھوکے میں آ گئے، جہاز کو حیدرآباد میں اتار لیا گیا اور ہائی جیکر
यही समझे कि वो इंडिया में दाखिल हो चुके हैं। यहाँ सारी तैयारियां मुकम्मल थीं। जहाज़ को एक ऐसी जगह खड़ा किया गया जहां से हाईजैकर वहां हैदराबाद एयरपोर्ट लिखा हुआ पढ़ ना सके। लाइटें पहले ही बंद कर दी गई थीं। करीबी मस्जिदों में आज़ान देने पर भी पाबंदी लगा दी गई थी। एयरपोर्ट पर भारतीय तिरंगा भी लहरा दिया गया और पाकिस्तानी हुक्काम भारतीय हुक्काम का भेष बदलकर हाईजैकरों के इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए। वो तीनों हाईजैकर इजी होकर जहाज से उतरे और पाकिस्तानी हुक्काम को भारतीय समझकर उनसे कहा कि वो पाकिस्तानी हुकूमत के सामने हमारा ये मुतालबा रखें कि वो एटमी तजुर्बात बलूचिस्तान में ना करें। इससे पहले कि वो मजीद कुछ कहते, पाक फौज के कमांडोज ने तीनों हाईजैकरों को दबोच लिया। बाद में पता चला कि वो तीनों रॉ के एजेंट थे। यूं भारत का पाकिस्तान को एटमी तजुर्बात से रोकने का प्लान फेल हो गया। फिर वो दिन आ गया जिसका पूरी कौम बेसब्री से इंतजार कर रही थी। 28 मई 1998 एटमी तजुर्बात के लिए बलूचिस्तान के इलाके चाकी का इंतखाब कई साल पहले किया जा चुका था। इसकी वजह ये थी कि यहाँ शदीद गर्मी और पानी की किल्लत की वजह से दूर दूर तक कोई आबादी नहीं है। धमाके से कबल पाक फौज ने 100 किलोमीटर का एरिया घेरे में ले लिया। फजा में जंगी जहाज उड़ते रहे और फिर दोपहर 3:16 पर पाकिस्तान ने वो एटमी धमाके किए कि जिसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनी गई। Pakistan became a nuclear power. 30 मई को एक और टेस्ट किया गया। भारत के 5 धमाकों के जवाब में 6 धमाके। यूं पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बन गया। कामयाब एटमी तजुर्बात के बाद वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने टीवी पर इसका ऐलान किया और कौम को मुबारकबाद दी। गुज़श्ता दिनों भारत ने जो एटमी तजुर्बात किए, आज हमने उसका हिसाब भी चुका दिया है और 5 कामयाब एटमी तजुर्बात किए हैं। अवाम खुशी से झूम उठे, सड़कों पर जश्न होने लगा, मनों के हिसाब से मिठाइयाँ तकसीम हुई। वो भारत जो अपनी एटमी तजुर्बात के बाद पाकिस्तान को धमकियाँ दे रहा था, उसकी बोलती बंद हो चुकी थी। लेकिन सामने एक कड़ा इम्तिहान भी था। एटमी तजुर्बात की खबर फैलते ही मुखालफत करने वाले मुल्कों ने पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगा दी। जर्मनी ने इमदाद रोक ली। अमेरिका ने पाबंदियों के साथ सज़ा देने का भी ऐलान कर दिया। स्वीडन ने पाकिस्तान को हथियारों की फरोख्त बंद कर दी। जापान ने भी एहतजाज किया। वर्ल्ड बैंक, IMF जो इमदाद दे रहे थे वो रोक ली गई। लेकिन फिर क्या हुआ? पाबंदियां जिस तरह लगी थीं उसी तरह हटती भी चली गईं। अमेरिका से ताल्लुकात भी जल्द सेट हो गए। कुछ ही अरसे बाद इन मुल्कों को समझ आ गई कि पाकिस्तान ने धमाके तो कर ही लिए हैं, अब तो कुछ हो नहीं सकता, सारी ज़िंदगी के लिए तो बैन लगा नहीं सकते। पाकिस्तान एटमी ताकत तो बन गया, लेकिन सवाल यह है कि पाकिस्तान का ये एटमी प्रोग्राम कितना मजबूत है, क्योंकि 2001 से मगरिब में ये प्रोपेगेंडा शुरू हो गया था कि पाकिस्तान के एटमी हथियार दहशतगर्दों के हाथ लग सकते हैं। अब उन्हें कौन समझाए कि भाई ये शब बारात के पटाखे तो हैं नहीं कि कोई भी इन्हें उठा कर ले जाएगा। सेफ्टी और सिक्योरिटी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के 2 बेसिक एलिमेंट्स हैं और इन दोनों के लिए पूरा एक सिस्टम मौजूद है। पाकिस्तान की न्यूक्लियर रेगुलेटरी अथॉरिटी, एटॉमिक एनर्जी कमीशन, स्ट्रेटेजिक प्लान्स डिवीज़न और कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम निहायत महफूज हाथों में है। IAEA जैसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने भी इसकी तारीफ की है। एक इंटरव्यू में जब डॉक्टर समर मुबारक से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने बताया कि एटमी हथियार को काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए उसके पार्ट मुख्तलिफ जगहों से जमा करने पड़ेंगे और अगर हथियार बन भी जाए तो उसे चलाने के लिए जो कोड इस्तेमाल होते हैं वो 3 अलग अलग लोगों के पास हैं। जब तक वो कोड इकट्ठे नहीं होंगे हथियार चलेगा ही नहीं। अच्छा, पाकिस्तान पर एक इल्ज़ाम ये भी लगता है कि उसने मालूमात चुरा कर एटम बम बनाया। अगर ये बात है तो अमेरिका ने भी तो जर्मन साइंसदानों से इंफॉर्मेशन चुरा कर एटम बम बनाया था। इसराइल ने भी अमेरिकी एटम बम के ब्लूप्रिंट्स चुरा कर उन्हें एटमी हथियार बनाने के लिए इस्तेमाल किया। तो इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में।
यूं तो पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाने में सैकड़ों गुमनाम लोगों का हाथ है, लेकिन 5 लोगों के नाम बहुत नुमायां हैं। अगर इनमें से कोई एक भी पीछे हट जाता तो ये मिशन कभी मुकम्मल ना होता। सबसे पहला नाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जिन्होंने पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाने का ख्वाब देखा। दूसरे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिन्होंने इस ख्वाब को ताबीर देने के लिए हॉलैंड में अपनी लग्जरी लाइफ छोड़ दी। तीसरा नाम ज़ियाउल हक का है, जिन्होंने अफ़गान वार का पूरा फ़ायदा उठाया और एटमी प्रोग्राम जारी रखा। चौथी शख्सियत ग़ुलाम इसहाक़ खान की है। वो 1970 और 1980 की दहाई में वज़ीर ख़ज़ाना, सेक्रेटरी जनरल दिफा और चेयरमैन सेनेट रहे। ज़ियाउल हक के बाद वो मुल्क के सदर भी बने। इस दौरान एटमी प्रोग्राम के लिए फंडिंग, ज़रूरी पुर्ज़ों की इम्पोर्ट और दीगर सपोर्ट में उन्होंने इंतहाई अहम किरदार अदा किया। और पाँचवा और आखिरी नाम नवाज़ शरीफ का है, जिन्होंने दुनिया भर के प्रेशर को नज़रअंदाज करके कामयाब एटमी तजुर्बात किए। इनके अलावा भी सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोगों ने अपना अपना किरदार इंतहाई मेहनत और वतन से मोहब्बत में अदा किया। पाकिस्तानी कौम इन तमाम लोगों की मकरूज़ रहेगी। आप सबसे ज़्यादा क्रेडिट किसे देंगे, हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।